अस्सलाम पाकिस्तान और ख़ास तौर पर शहरी सिंध की आवाम, मेरी नज़र से खालिद मकबूल के कारकुनों की तरफ से एक तहरीर देखी जिसका टाइटल ये था, दानिश काजी कौन है। बिल्कुल, ये बताने की ज़रूरत है कि दानिश काजी कौन है। दानिश काजी आपका अपना महाजिर बेटा है। दानिश काजी इस शहर के, शहरी सिंध के उस एक आम आदमी की तरह है जो बिल्कुल उसी तरह परेशान है जैसे शहरी सिंध के तमाम लोग हैं। दानिश काजी उस एमकेएम के कारकुन की तरह परेशान है कि जिसने इस पार्टी के लिए कुर्बानियां दी, नौकरियां छोड़ी, करियर तबाह किए, जिंदगियां दांव पे लगाई, और आज उस जमात को जिसके 25,000 कारकुनों ने अपनी जानें दी, कितने लोग आज भी असीरी में हैं, लापता हैं, उस जमात को इतनी कुर्बानियां देने के बाद भी कुछ हासिल नहीं हुआ। दानिश काजी एक पढ़ा लिखा आदमी है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह लाखों महाजिर और हमारे उन बाप दादाओं की औलादें हैं जो हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान आई, उन्होंने तालीम को अपना शेवा बनाया। दानिश काजी 3 से 4 डिग्रियां लेके भी अपनी ज़िंदगी आराम से पाकिस्तान से बाहर गुजार सकता है। दानिश काजी को कोई ज़रूरत नहीं पड़ी कि कराची के अंदर या शहरी सिंध के लोगों के लिए आवाज़ उठाए। मगर मैं जब सुनता हूँ कि आप लोग तकलीफ़ में हैं, आप लोग परेशान हैं, आप लोगों के घर पानी नहीं आ रहा, आप लोगों की रोडें नहीं बन रही, आप लोगों का कचरा नहीं उठ रहा, आप लोगों को अपने हकूक़ नहीं मिल रहे, आप लोगों की इज़्ज़त नस्ल पमाल होती जा रही है, और जब मुझे पता चलता है वो इसलिए हो रही है कि आपकी क़यादत कमज़ोर है। आपकी क़यादत ने आपको बेच दिया, चाहे वो 18वीं तरमीम के टाइम पे बेचा, चाहे वो 2013 में बेचा, चाहे वो मुल्क दुश्मनों के हाथों बेचा या पीपल्स पार्टी के हाथों बेचा, आपकी क़यादत ने आपको बेच दिया। चाहे वो अल्ताफ़ हुसैन की शक्ल में बेचा या खालिद मकबूल की शक्ल में बेचा। दानिश काजी आपकी तरह एक नाराज शहरी है, एक नाराज कारकुन है, जिससे ये कसम खाई है कि इस क़यादत से सही काम करवाने हैं, जो कि मुझे पता है ये वाले लोग नहीं कर सकते। किसी ने इल्जाम लगाया कि मैं वाटर बोर्ड में काम कर चुका हूं। मैं एक इंजीनियर हूं। मैं कराची के, पाकिस्तान के एक मायनाज इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी से इंजीनियरिंग करके सर सैयद से इंजीनियरिंग कर चुका हूं। आईबीए कराची का एमबीए हूं, चार्टर्ड इंश्योरर हूं और मजीद पढ़ाई कर रहा हूं। मैं कोई गली का टुच्चा नहीं हूं। मैं चाइना कटिंग पे पलने वाला कारकुन नहीं हूं। मैं छतें कब्जे करने वाला कारकुन नहीं हूं। मैं केबल चलाने वाला कारकुन नहीं हूं। मैं कचरा बेचने वाला कारकुन नहीं हूं। मैं भत्ते लेने वाला कारकुन नहीं हूं। मेरा कैरेक्टर हमेशा से पाक और साफ रहा है। मैं आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार सकता हूँ, अय्याशियाँ कर सकता हूँ, जैसे कि मेरे आईबीए के बाकी ग्रेजुएट्स करते हैं, मेरे साथ के बाकी इंजीनियर्स करते हैं, जैसे बाकी सारे लोग जो पाकिस्तान छोड़ने के बाद करते हैं। मगर उसके बावजूद भी मैं आपके लिए आवाज़ उठाता हूँ। क्यों? क्योंकि अगर आप लोग अपनी ज़िंदगियाँ सही तरह गुजारेंगे तो शहरी सिंध अपनी शहरी ज़िंदगी सही तरह गुजारेगा, मेरे लोग अपनी ज़िंदगियाँ सही तरह गुजारेंगे। लड़ाई किस बात की होती है? झगड़ा इस बात पे होता है कि क़यादत लेके भी तुम कुछ नहीं ले पाते। अभी शैडो बजट पास किया, अभी शैडो बजट तो अपोजिशन की जमातें करती हैं, आप तो हुकूमत का हिस्सा हो, इतना भी नहीं पता क्या मिला आपको शैडो बजट पे बहस करने से। K4 के लिए 3 बिलियन रुपए क्या मिला आपको? आपके एमएनए एमपीएस के लिए हम सुनते आ रहे हैं 15 बिलियन आ रहे हैं, ये आ रहे हैं, वो आ रहे हैं। किस मुंह से आप अपने आप को चेयरमैन एमकेएम कहते हो? किस मुंह से आप अपने आप को बानी एमकेएम कहते हो? झूठ बोल बोल के आपकी ज़बान नहीं थकती। और जब इस बात को हम सही करने की कोशिश करते हैं तो आप अपने कैरेक्टर की तस्हीह करने के बजाय मुझ पे उंगलियां उठवाते हो, मेरी माँ बहन को गालियां पड़वाते हो। ये तुम्हारी अपब्रिंगिंग होगी खालिद मकबूल, तुम्हारे कारकुनों की अपब्रिंगिंग होगी कि तुम लोग शॉर्टकट कर करके यहाँ तक पहुँचे हो। तुमने जो यहाँ पे अपने इर्द गिर्द कुत्ते पाले हुए हैं, या उनका नाम शकील बिहारी हो या उनका नाम कोई अख्तर हो, ये कुत्ते पाल के उनको छोड़ के तुम समझते हो कि तुम हम जैसे आम लोगों को चुप करा दोगे। तुम्हारे अगर अंदर इतनी ताकत है तो जाओ महाजिरों के दुश्मनों से लड़ो, जाओ पाकिस्तान के दुश्मनों से लड़ो। तुम लोग अक्सर मुझ पर इल्ज़ाम लगाते हो कि मैं आज तक
انیس قائم خانی بھائی یا مصطفیٰ کمال کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتا؟ آج اگر شہر میں امن ہے تو ان دو کی وجہ سے امن ہے. اگر تم خالد مقبول چیئرمین بنے بیٹھے ہو اور تم بدماشی کر رہے ہو اسی لیے کہ الطاف حسین کا چیپٹر ان لوگوں نے بند کیا, ہندوستان کا چیپٹر پاکستان نے بند کیا, ورنہ تو آج اس جنگ کے موقع پہ کراچی میں خانہ جنگی کا پلان تھا. یہ تم نے تو نہیں بند کیا, یہ ان لوگوں نے بند کیا. تو میں ان کی برائی کیوں کروں؟ چیئرمین تو تم بنے بیٹھے ہو, پارٹی تو تمہاری ہے, ایم کیو ایم تم بنے بیٹھے ہو, تو تم سے سوال ہوگا. میں ایم کیو ایم کا کارکن رہا ہوں اتنے سال تک, ہم اے پی ایم سے کے کارکن تھے. تم سے سوال ہوگا. 25,000 جانے تو ایم کیو ایم کے لیے لوگوں نے دی ہیں. سوال ہم دوسروں سے کریں جا کے. یار خالد مقبول, تمہارے بارے میں آج مجھے تمہارے پرانے ساتھی نے فون کر کے, قریبی ساتھی نے, بہت قریبی ساتھی نے مجھے آج یہ بتایا کہ تم اتنے گھنے ہو کہ تم خاموشی سے اپنا کام اچیو کرتے ہو. تم نے اب آج کل کامران ٹسوریہ کرنا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے, فاروق ستار کا گندا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے, امین الحق کو تم نے چورن دینا شروع کر دیا ہے کہ وہ چیئرمین بن جائے گا پارٹی کا. اور پھر یہ ٹچے جو لیفٹ رائٹ تمہارے گھوم رہے ہیں, جن کو تم ہڈی ڈال دیتے ہو, ان کو استعمال کر کے آگے کرتے ہو. کبھی دوسروں سے تم دھمکیاں بھجواتے ہو مجھے دبئی کے اندر, اور اپنے آپ کو اپنا ریکارڈ کلین رکھتے ہو دکھانے کے لیے میں بڑا نفیس ہوں. تمہیں کیا لگتا ہے کہ ہمیں نہیں پتا تم کیا کر رہے ہو؟ دوسروں کی ماں بہنوں کو تم گالیاں بڑھواتے ہو, یہ سوچے بغیر کہ شاید ہمیں بھی پتا ہو کہ تمہاری ازدواجی زندگی کیسے سٹارٹ ہوئی تھی, مگر تم یہ چاہو گے نہیں نا کہ ہم اس پہ بات کریں. تو اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر کی بات گھر میں رہے تو دوسروں کی ماں بہنوں کو گالیاں پڑھوانے سے اجتناب کرواؤ, ورنہ تمہارے گھر میں ماں بہنیں پڑھی ہیں اور ان کو بھی گالیاں پڑ سکتی ہیں. بہرحال خالد مقبول, تمہارے بارے میں تمہارے پرانے ساتھی نے مجھے یہ بتایا کہ تم بہت گھنے ہو, اسی لیے میں نے آج ایک فیصلہ کر لیا ہے. آج کے بعد خالد مقبول تمہارا نام ہوگا کھنا مقبول. ہاں, کھنا مقبول, جو قوم کو بیوقوف بنا رہا ہے, قوم کو کمزور کیے جا رہا ہے. آج بھی بند کمروں میں پیپلز پارٹی کے ساتھ سازشیں کر رہا ہے قوم کے خلاف, قوم کے لوگوں کے خلاف. تم دوسروں پہ کیا الزام لگاتے ہو خالد مقبول؟ تم خود ایک کینسر, ایک سرطان کی طرح اس قوم پہ بیٹھے ہوئے ہو. اور مجھے ترس آ رہا ہے, آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے, مگر مجھے ترس آ رہا ہے فاروق ستار پہ کہ جو اتنا سینئر کارکن ہوتے ہوئے بھی تمہارے ہاتھوں بیوقوف بن گیا. تمہارے سے پرانا کارکن ہے مگر وہ تمہارے ہاتھوں بیوقوف بن گیا, تو سوچو تم کتنے گننے ہو گے. اینی ویز, میں ابھی بھی ان ایم کیو ایم کے کارکنوں کو سلوٹ کرتا ہوں جو دن رات تمہاری اس بکواس کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں. خوشی کی بات یہ ہے کہ میرے خلاف بھی جو لوگ بکواس کر رہے ہیں ان کے اندر یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ اپنے نام سے بکواس کریں. پتہ کیوں؟ یہ کل جب پاسا پلٹے گا تو وہ اپنے لیے ایک ڈینائبلٹی رکھنا چاہتے ہیں کہ یہ ہم نہیں تھے, مگر ان کو کیا لگتا ہے کہ ہم کو نہیں پتا کہ وہ کون ہے, مجھے نہیں پتا کہ وہ کون ہے. بہرحال وہ بھی اپنے بھائی ہیں, گمراہ ہیں. جو گمراہ ہیں ان کے لیے واپسی کا راستہ ہمیشہ کھلا ہے, مگر جو گمراہ نہیں ہے اور سازش کا یا غلط کاموں کا حصے دار ہیں تو وہ اس کے ذمہ دار بھی ہوں گے. کیا خالد مقبول سب کو لے کے پاکستان سے باہر جا پائے گا؟ ایسا نہیں ہوگا, کبھی نہیں ہوگا. تو دانش قاضی آپ کے درمیان میں سے ہے, دانش قاضی آپ کے لیے آواز اٹھا رہا ہے. دانش قاضی کا کوئی سیاسی پلان نہیں ہے. دانش قاضی صرف اور صرف چاہتا یہ ہے کہ وہ جماعت جس کو ایم کیو ایم کہتے ہیں, جس کے لیے آپ نے, میں نے اور 25,000 کارکن نے قربانیاں دی ہیں, جس کے لیے آج بھی کارکن مسنگ ہیں, آج کے لیے کئی ماں بہنوں کی عزتیں انہی ایم کیو ایم کے کچھ عہدیداروں نے صرف اس لیے پامال کی ہیں کہ ان کو ایک راشن کا بیگ مل جائے, جس کے لیے کئی بچے یتیم ہوئے ہیں, کئی ماں باپ کے بچے چلے گئے ہیں, کئی ماں بہنیں ہماری بیوہ ہوئی ہیں. یہ آواز ان کے لیے ہے اور یہ آواز میں اٹھاتا رہوں گا خالد مقبول جب تک تم جیسے نیچ اور کمینے لوگ اور تمہارے ساتھی, چاہے وہ شکیل بہاری ہو, چاہے وہ کوئی لیفٹ رائٹ ٹگرم ہو یا چرکٹ ہو, ایم کیو ایم کی جان نہیں چھوڑیں گے. جے مہاجر, پاکستان زندہ باد.